اللہ کے वली की करामात और दरवेश का वाक़या। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं एक मुत्तकी और परहेजगार शख्स के जनाजे में शरीक हुआ। उसे बशरा के कब्रिस्तान में दफन किया गया। तदफीन के बाद लोग अपने अपने घरों की तरफ चले गए और मैं करीबी जंगल की तरफ चला गया। वहाँ अल्लाह के कुदरत में गौर व फिक्र करता रहा। एक जगह बहुत घने दरख्त थे। मैंने जब बगौर देखा तो उन दरख्तों के पीछे एक गार नज़र आया। मैंने अपने दिल में कहा, शायद ये गार डाकुओं और लिटोरों का आवास गाह है। जब मैं उस गार के करीब पहुंचा तो देखा वहाँ एक नूरानी चेहरे वाला हसीनो जमील नौजवान ऊन का जुब्बा पहने बड़े खुजू से नमाज पढ़ रहा था। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं उसके करीब जाकर बैठ गया। उस नौजवान ने रुकू सजदा के बाद सलाम फेरा और मेरी जानिब मुतवज्जो हुआ। मैंने उसे सलाम किया। उसने जवाब दिया। मैंने उससे पूछा, ऐ मेरे भाई, आप कहाँ के रहने वाले हैं? उसने कहा, मैं मुल्क शाम का रिहायशी हूँ। मैंने पूछा, आप शाम से बसरा किस मकसद के लिए आए हैं? उसने जवाब दिया, मैंने सुना था कि बसरा और उसके करीबी इलाकों में आप दीनो जाहिदीन और बाअमल उलमाए किराम बहुत ज़्यादा हैं। इसीलिए मैं शाम से बसरा चला आया ताकि मैं उन अल्लाह के नेक बंदों से मुलाकात कर सकूं और उनसे इल्म व अमल सीख सकूं। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने उससे पूछा, ऐ बंदे खुदा, तुम्हारे खाने पीने का इंतज़ाम किस तरह होता है? यहाँ जंगल में तुम्हें खाना कैसे मिलता होगा? उसने जवाब दिया, जब भूख लगती है तो दरख्तों के पत्ते खा लेता हूँ और जब प्यास महसूस होती है तो जंगल में मौजूद तालाबों से पानी पी लेता हूँ। मैंने कहा, ऐ नौजवान, मेरी ख्वाहिश है कि मैं तुम्हें उम्दा आटे की 2 रोटियां पेश कर दिया करूं ताकि तुम उसे खाकर इबादत पर कुव्वत हासिल कर सको। तो वो नौजवान कहने लगा, ऐसी बातें छोड़ो, मैंने कई सालों से खाना नहीं खाया, पत्ते खाकर ही गुजारा कर रहा हूँ। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने कहा, ऐ मेरे भाई, अगर तुम हमारे खाने को कबूल कर लोगे तो हमारी खुशकिस्मती होगी। तो हमारी तरफ से कुछ ना कुछ कबूल कर लो ताकि हमें बरकत हासिल हो। वो नौजवान बोला, अच्छा, अगर तुम चाहते हो तो जाओ, बगैर छाने आटे की 2 रोटियां ले आओ और सालन की जगह नमक लाना। हजरत सैयद हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फिर मैं उस नौजवान के पास चला आया और बगैर छाने आटे की 2 रोटियां पकवाईं, उस पर नमक रखा और वापस उसी जगह जंगल की तरफ चल दिया। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब मैं गार के करीब पहुंचा तो वहां का मंजर देखकर मैं बहुत हैरान हुआ। मैंने देखा कि खूंखार शेर गार के दहाने पर बैठा हुआ है। मैंने दिल में कहा, ऐसा ना हो कि इस खूंखार दरिंदे ने उस नौजवान को मार डाला हो। मैं बहुत परेशान हो गया था। फिर मैं एक ऊंची जगह पर चढ़ा जहां से गार का अंदरूनी हिस्सा नज़र आ रहा था। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे ये देखकर बड़ी खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह वो नौजवान सही सलामत है और अपने रब की बारगाह में सजदा कर रहा है। मैंने बुलंद आवाज़ से उसे पुकारा, ऐ मेरे भाई, तुझे क्या हो गया है कि तू अपने आसपास के हालात से बेखबर है? शायद इलाही में इतना डूब जाने की वजह से तुझे बाहर के हालात की खबर नहीं। मेरे आवाज़ सुनकर उस नौजवान ने नमाज में तकफीफ की और सलाम फेरने के बाद कहने लगा, अल्लाह के वली ने कहा, ऐ अल्लाह के बंदे, तुमने ऐसी क्या चीज़ देख ली
جس کی وجہ سے تم اتنے پریشان ہو رہے ہو۔ سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، وہ دیکھو غار کے دہانے پر ہی خونخوار شیر گھات لگائے بیٹھا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ وہ ابھی حملہ کر دے گا۔ اس نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا، اے خدا کے بندے، اگر تو اس ذات سے ڈرتا جس نے اس شیر کو پیدا کیا ہے تو یہ تیرے لیے بہت بہتر ہوتا۔ اللہ کے ولی نے شیر سے کہا، اگر تجھے بارگاہ خدا بندی سے حکم ملا ہے کہ تو مجھے کوئی نقصان پہنچائے، پھر میں تجھے روکنے کی قدرت نہیں رکھتا، اور اگر تجھے اللہ کے رب العزت کی طرف سے حکم نہیں ملا تو پھر مجھے تیرا کوئی خوف نہیں ہے۔ پھر تیری بہتری اسی میں ہے کہ تو یہاں سے چلا جا۔ تو بنا وجہ میری اور میرے بھائی کی ملاقات میں دیوار بن رہا ہے۔ ابھی اس نیک دل نوجوان نے اپنی بات مکمل بھی نہ کی تھی کہ وہ شیر دہاڑنے لگا اور دم ہلاتا ہوا وہاں سے بھاگا، جیسے اسے اپنا کوئی شکار نظر آ رہا ہو۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب شیر وہاں سے چلا گیا تو میں اس نوجوان کے پاس آیا اور یہ کہتے ہوئے دونوں روٹیاں اس کے سامنے رکھ دیں کہ اے میرے دوست، جس چیز کے تو نے طلب کی تھی وہ حاضر ہے۔ اس نے روٹیاں لیں اور انہیں حسرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگا، پھر وہ رونے لگا۔ روتے روتے اسے ہچکیاں آنے لگیں۔ پھر اس نے روٹیاں نیچے رکھ دیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اے میرے پاک پروردگار، میں تجھے تیرے عرش عظیم کا واسطہ دے کر التجا کرتا ہوں کہ اگر تیری بارگاہ میں میرا کچھ مرتبہ مقام ہے اور میں تیری بارگاہ میں مردود نہیں بلکہ مقبول ہوں، تو اے میرے اللہ مجھے اپنے قرب خاص میں بلا لے اور میری روح قبض فرما لے۔ حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ابھی اس نوجوان نے یہ دعا مکمل ہی کی تھی کہ فوراً اس کی بے قرار روح اس دنیاوی قید سے آزاد ہو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پرواز کر گئی۔ میں واپس اپنے علاقے میں آیا، چند متقی اور پرہیزگار لوگوں کو جمع کیا تاکہ ہم اس نوجوان کی تکفیز و تفہیم کر سکوں۔ میں اپنے ساتھیوں کو لے کر غار کی طرف چل دیا۔ جب ہم وہاں پہنچے تو دیکھا کہ غار میں تو کوئی بھی موجود نہیں۔ جس خوش نصیب نوجوان کی لاش کو میں ابھی یہاں چھوڑ کر گیا تھا، اب وہاں اس کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں بہت حیران پریشان تھا کہ آخر اچانک اس کی لاش کہاں غائب ہو گئی۔ اچانک مجھے ایک غیبی آواز سنائی دی کہ کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا، اے ابو شہید، یہ حضرت سید حسن رحمۃ اللہ علیہ کی کونیت تھی۔ اپنے ساتھیوں سے کہو کہ واپس چلے جائیں، اب اس نوجوان کا جسم کبھی نہیں ملے گا کیونکہ اس کے جسم کو یہاں سے اٹھا لیا گیا ہے۔